ਦਾ ਜੋੜਾ ਸਾਬਾ ਕੇ ਵਿੱਚੋਂ ਤੋੜਿਆ ਨਿੰਬੂਆਂ ਦਾ ਜੋੜਾ ਮੇਰੀ ਜੁਗਨੀ ਚਮ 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 ਕੇ ਚਮਕਾਰਾ ਜਾਵੇ ਗਲੀ ਗਲੀ अपनी गीता नील दिली दी जानी रहा। 1963 में पाकिस्तान में बहुत से नए अदाकार भी फिल्मों में आए थे। इनमें अदाकार हनीफ, रोजीना, फिरदौस, आलिया और नबीला जैसे मशहूर अदाकार शामिल थे। इन्हीं अदाकारों में एक अदाकारा शीरीन भी थी जो 1963 में फिल्मों में आई। उस दौर में किसी नए फनकार का फिल्मों में आना और फिल्म का सुपरहिट हो जाना उनके लिए रोशन मुस्तकबिल का दरवाज़ा खोल देता था। अगर फिल्म फ्लॉप हो जाती तो उस अदाकार के लिए कड़ी आजमाइश की घड़ी होती थी। मगर अदाकारा शीरीन इन खुशनसीब हीरोइंस में शामिल थी जो अपनी पहली पंजाबी फिल्म में सुपरहिट हुई थी और इतनी सुपरहिट के आइंदा 7-8 साल तक वो फिल्मों की जीनत बनी रही। अदाकारा शीरीन की पाकिस्तान में पहली फिल्म 30 मार खान के नाम से रिलीज हुई। ये फिल्म पंजाबी जुबान में बनी थी और इस फिल्म के हिदायतकार हैदर चौधरी थे जिसमें वो हिदायतकारी कर रहे थे। इस फिल्म के प्रोड्यूसर शबाब किरानवी थे, उनके साथ हीरो अलाउद्दीन थे। इस फिल्म में अदाकारा शीरीन पहली बार ही बतौर हीरोइन जलवागर हुई थी। साथ में जीनत, नसरीन, फरीदा, फरजाना, चुन चुन और कॉमेडी अदाकार आसिफ जाह थे। ये फिल्म 30 अगस्त 1963 को रिलीज हुई और मेगा हिट साबित हुई। इस फिल्म की नुमाइश कराची के फिरदौस सिनेमा में कई माह तक जारी रही। इस फिल्म से कबल इसी सिनेमा में भारतीय फिल्म जिंदगी या तूफान भी कई माह तक दिखाई दी थी। फिल्म की कामयाबी की एक वजह सुपरहिट गाने और शीरीन की जबरदस्त उम्दा रक़स थी। फिल्म 30 मार खान में नसीब बेगम की आवाज में ये गाना जो शीरीन पर फिल्माया गया था, निम्बुआ दा जोड़ा, इस गाने पर शीरीन ने बहुत उम्दा रक़स का मुजाहरा किया था। ये गाना कराची के बाजारों में, होटलों में और रेडियो पर इस कदर सुनाई दे रहा था जो शौकीन फिल्म के लिए तवज्जो का मरकज बन गया था। इस फिल्म का दूसरा होशरुबा गीत जो नज़ीर बेगम की आवाज में था और शीरीन पर फिल्माया गया था, मेरी जान जर छन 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 के, इस गाने ने भी हिट कामयाबी हासिल की थी और शीरीन के होशरुबा रक़स देखने के लिए शौकीन फिल्म बार बार इस फिल्म को देखने जाते थे। ये वो साल था जब पाकिस्तान की मशहूर फिल्में इसी साल नुमाइश के लिए पेश हुई थी, जिनमें बगावत, शिकवा, दामन, रूपाली, इश्क पर जोर नहीं, एक तेरा सहारा, माँ के आंसू और फिल्म तलाश जैसी उर्दू फिल्में भी रिलीज हुई थी। साथ ही साथ भारतीय फिल्में भी इनमें शामिल थी, जिनमें फिल्म आन, जिंदगी या तूफान, शीरीन फरहाद, चिराग, टैक्सी ड्राइवर, यास्मीन और बादल जैसी फिल्में भी सिनेमाओं की जीनत बनी हुई थी। ऐसे में एक पाकिस्तानी पंजाबी फिल्म की कामयाबी एक जबरदस्त मिसाल थी। शीरीन की दूसरी फिल्म पानी थी जिसके हिदायतकार जाफर बुखारी थे। इस फिल्म में शीरीन के साथ अदाकार अकमल थे। दीगर अदाकारों में जीनत, एम इस्माइल, नसरीन, मजहर शाह और आसिफ जाह वगैरह थे। ये फिल्म अप्रैल 1964 को रिलीज हुई। इस फिल्म की नुमाइश के बाद शीरीन की जोड़ी अदाकार अकमल के साथ सबसे ज्यादा कामयाब हुई, जिनके साथ शीरीन ने तकरीबन 1 दर्जन से ज्यादा फिल्मों में काम किया। अदाकारा शीरीन की दूसरी जोड़ी अदाकार लैला सुधीर के साथ थी, जिसके साथ वो 7-8 फिल्मों में जलवागर हुई। अवामी अदाकार अलाउद्दीन के साथ भी उनकी बहुत सी फिल्में हैं, मगर अदाकार अकमल के साथ उनकी जोड़ी शौकीन फिल्म ने ज्यादा पसंद की। मगर अदाकार अकमल एन जवानी में 11 जून 1967 को इस दुनिया से रुखसत हुए। शीरीन की जोड़ी उनके इंतकाल के बाद इख्तिताम पजीर हुई थी, मगर इस दौरान शीरीन ने अकमल के साथ कई फिल्मों में अदाकारी की थी। 1964 में शीरीन ने अदाकार अकमल के साथ 4-5 फिल्मों में काम किया। फिल्म पानी की नुमाइश के बाद यह हिदायतकार हैदर चौधरी की फिल्म भरजाई में अकमल के साथ नमूदार हुई। इस फिल्म का एक गीत जो कोरस की शक्ल में था और उसे मसूद राना, शौकत अली और नसीम बेगम की आवाज में फिल्माया गया था, बहुत हिट हुआ, जिसके बोल है अली अली दम मस्त कलंदर। शीरीन ने सिर्फ 2 उर्दू फिल्मों में काम किया, जिनमें एक फिल्म की लीजेंड अदाकार मोहम्मद अली के साथ जानबाज थी, जिसके हिदायतकार एम अकरम थे। शीरीन की एक और फिल्म परोहना के नाम से भी रिलीज हुई थी। इस फिल्म के कुछ गीतों ने सुपरहिट कामयाबी हासिल की थी।
یہ فلم 1966 میں ریلیز ہوئی تھی۔ اس فلم کا ایک اور سپر ہٹ گیت نہ دل دین دی بے دردی نو فلم پروہنا کے ہیرو اداکار حبیب تھے، جو پہلی بار شیرین کے ساتھ جلوہ گر ہوئے تھے۔ اس فلم سے قبل ہدایت کار حسن طارق نے انہیں اپنی فلم پنے خان میں لالا سدیر کے ساتھ پیش کیا تھا۔ اس فلم کی موسیقی سلیم اقبال کی تھی۔ اس فلم میں سلونی، علاء الدین، مظہر شاہ، فضل حق، نظر، فریدہ، زینت وغیرہ شامل تھے۔ یہ فلم بھی ہٹ ہوئی تھی اور کراچی میں فلمستان سینما میں اس کی بھرپور نمائش ہوئی تھی۔ اس فلم کا ایک گانا بھی اپنے دور میں بہت زیادہ ریڈیو پر سنائی دیا تھا۔ یہ گانا اداکارہ سلونی پر پکچرائز ہوا تھا، جس کے بول ہے جیو ڈولا جیو ڈولا۔ یہ گانا بھی بہت خوبصورت دھن کے ساتھ اور یہ فلم بھی سپر ہٹ تھی۔ فلم پنے خان سلونی اور شیرین کی بہترین فلموں میں شمار ہوتی ہے۔ یہ فلم اپریل 1969 میں ریلیز ہوئی تھی۔ اسی سال ان کی ایک اور گولڈن جوبلی فلم ملنگی کے نام سے ریلیز ہوئی۔ اس فلم میں شیرین کے ساتھ اکمل، فردوس، یوسف خان، مظہر شاہ اور رنگیلا وغیرہ تھے۔ فلم ملنگی کے ہدایت کار اسد اختر تھے، موسیقی مصر عبداللہ نے ترتیب دی تھی۔ اس فلم کے نغمے حزین قادری نے لکھے تھے۔ اس فلم نے پنجاب میں بہت دھوم مچائی تھی، خاص کر لاہور میں یہ فلم سپر ہٹ تھی۔ اس طرح ان کی ایک اور شاہکار فلم جیدار تھی، جس کے ڈائریکٹر ایم جے رانا تھے اور موسیقی رشید عطر نے مرتب کی تھی۔ اس فلم میں نیلو، سدیر، حبیب اور رنگیلا تھے۔ یہ فلم بھی شیرین کی سپر ہٹ فلم تھی اور پلاٹینیم جوبلی ہوئی تھی۔ شیرین کی ایک اور فلم اداکار لالا سدیر کے ساتھ فلم من موجی تھی۔ اس فلم کے ہدایت کار ایم جے رانا، موسیقی طفیل فاروقی نے بنائی تھی۔ اس فلم میں شیرین کے ساتھ لالا سدیر اور اکمل تھے۔ دیگر فنکاروں میں اسف جاہ، فردوس اور چمچم تھے۔ یہ فلم بھی ہٹ تھی۔ شیرین نے اپنی فلمی زندگی میں تقریباً 35 کے قریب فلموں میں کام کیا اور پنجابی فلموں کی یادگار اداکاروں میں ان کا نام شامل ہے۔ انہوں نے جتنی بھی فلموں میں کام کیا بہت عمدہ کیا۔ ان کی مقبول جوڑی صرف اکمل کے ساتھ تھی، جبکہ لالا سدیر اور علاء الدین کے ساتھ ان کی کئی فلمیں سپر ہٹ ہوئی تھی، مگر لوگ انہیں اکمل کے ساتھ دیکھنا زیادہ پسند کرتے تھے۔ اکمل کے ساتھ ان کی فلمیں یہ ہے میم صاحب، سوکھن، تقدیر، غیرت مند، لال بچکڑ، سورما اور گونگا وغیرہ۔ اس کے علاوہ سدیر کے ساتھ ان کی فلمیں یہ ہے حرفن مولا، جیدار، مانجے دی جٹی وغیرہ۔ شیرین نے اپنے دور میں ہر کامیاب ہیرو کے ساتھ کام کیا اور اپنے بہترین رقص کے ساتھ عمدہ اداکاری کر کے پاکستان فلم انڈسٹری میں 60 کی دہائی میں اپنا نام رقم کیا۔ ان کی چند فلمیں یہ ہے پنج دریا، چالباز، دلیر خان، جور جوانا دا، محزور، سورما اور بانکی نار وغیرہ۔ شیرین کی آخری فلم خزانجی کے نام سے ریلیز ہوئی تھی، جس کے ہدایت کار اے کے چودھری تھے اور موسیقی تافو کی تھی۔ اس فلم میں نغمہ، سلطان راہی، علی اجاز، اقبال حسن، حبیب غزال اور خلیفہ نذیر وغیرہ تھے۔ یہ ان کی زندگی کی آخری فلم تھی جو 1971 میں ریلیز ہوئی۔ اس کے بعد شیرین نے فلموں سے کنارہ کشی اختیار کر لی اور آج تک پتہ نہیں چلے کہ وہ کیوں فلمی دنیا سے کنارہ کش ہو گئی۔ نہ ہی ان کے بارے میں آج تک کسی نے کچھ لکھا کہ اب وہ کہاں ہے اور کس حال میں ہے۔